रैमी चैनल की तरफ से सब बच्चों को प्यार भरा फरहत का सलाम। कैसे हैं आप सब लोग? इंशाल्लाह खूब अच्छी तरह अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे और दूसरी तफरीहात भी जो अपनी खेल कूद है वो भी जारी सारी होंगे और उसके साथ साथ हमारी कहानी भी ज़रूर सुन रहे होंगे। तो चले आए, आज हम देखते हैं कि आज हम कौन सी वाली कहानी पढ़ने जा रहे हैं। वो है सच्ची दोस्ती। क्योंकि जब हम दोस्त बनाते हैं आपस में एक दूसरे को, बच्चे भी बड़े भी, तो हमारी जो दोस्तियां हैं वो किसी मतलब के तहत नहीं होनी चाहिए, बल्कि सच्ची दोस्ती होनी चाहिए। सच्ची दोस्ती का मतलब होता है कि जिसमें कोई आपका फ़ायदा या आपका कोई नुकसान या उस तरह की कोई चीज़ शामिल ना हो, बल्कि आप हर तरह से उसको अपना दोस्त समझते हों और अपने बिल्कुल बहन भाइयों की तरह उसका ख्याल रख सकते हों, और अगर कोई बुरी या अच्छी चीज़ हो तो आप उसको ज़रूर सही करने की कोशिश करें। तो चलिए देखते हैं कि इस कहानी में क्या है। तो जी इसमें है कि आधी घंटी बजते ही जहाँ कुछ बच्चे बाहर की तरफ लपके, वहीं कुछ बच्चे कमरा जमात में ही ठहर कर अपने बस्ते से टिफ़िन निकालने लगे। इन्हीं बच्चों में अली भी शामिल। इसकी अम्मी उसे रोज़ाना घर का साफ़ सुथरा खाना बना कर देती थी। हफ्ते में एक दिन वो पैसे लेकर आता और कैंटीन से अपनी मर्ज़ी से जो चाहे ख़रीद सकता था। अभी वो टिफ़िन निकाल ही रहा था कि बराबर में बैठे हुए उसके दोस्त रमीज़ ने उसका हाथ हिलाया। छोड़ो यार, चलो बाहर चलें, कैंटीन से कुछ खा लेंगे। वो खड़े होते हुए उसे भी खड़ा कर रहा था। अली ने हैरत से उसे देखा। वो उसका बेहतरीन दोस्त और पड़ोसी था। दोनों के मामूलात यकसां थे। पैसे हैं तुम्हारे पास? अली ने तअज्जुब से पूछा। बिल्कुल हैं, तभी मैं कह रहा हूँ। अब जल्दी चलो वरना कैंटीन पर रश हो जाएगा। रमीज़ ने 100 का लाल नोट दिखाते हुए उजलत का मुजाहरा किया। बात अली की समझ में आ गई। वो सब कुछ छोड़ छाड़ कर फ़ौरन बाहर की तरफ भागे। कैंटीन की लाइन में लगे तफरीह का आधा वक्त निकल जाता था, मगर उन्होंने ये महाज भी सर कर लिया। एक एक रोल और जूस का डिब्बा लेकर वो एक तरफ आ बैठे। आज तो जुमा तो नहीं था, आज आंटी ने पैसे कैसे दे दिए? रग़बत से खाते अली ने पूछा। अम्मी ने नहीं दिए, रमीज़ ने मुस्कुरा कर जवाब दिया। तो क्या दादी अम्मा से लाए हो? रोल ख़त्म करके अली का जूस का डिब्बा मुंह से लगाया, जब तक रमीज़ ने भी जूस का डिब्बा खाली कर लिया था। सारा कचरा उठाकर दोनों ने एक तरफ लगे हुए डब्बे में डाल दिया और हाथ धोकर रुमाल से साफ़ करते हुए वो दोनों दोबारा बैठ गए। खेलना नहीं है? करीब ही तेज़ी से गुजरते हुए हैदर ने पूछा। नहीं, आज हमारा मूड नहीं है। नफ़ी में सर हिलाते अली दोबारा रमीज़ की तरफ मतवज्जा हुआ। दादी ने पैसे दिए थे? वो फिर से बोला। क्या पैसों के पीछे पड़ गए हो तुम? बस ठीक है, खा लिया ना, मज़ा कर लिया है। किसी ने भी दिए हों, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? रमीज़ ने कहा। मैंने खुद ही दादी की दराज में से ले लिए थे, रमीज़ ने एकदम झंझलाकर बोला। चोरी की तुमने? अली की आंखें फैली और आवाज़ फट गई। रमीज़ गड़बड़ा गया। चोरी ख्वामखा? मेरी दादी के पैसे हैं, वो मुझसे बहुत मोहब्बत करती हैं। मैं उनसे मांगता तो वो ये रोल और जूस लेने की इजाज़त नहीं देती, इसलिए मैंने बिना बताए निकाल लिए। सब ही खाते हैं यार, कोई बीमार नहीं होता। रमीज़ ने चोरी का लफ्ज़ सुनकर जल्दी जल्दी सफाई देने की कोशिश की, लेकिन चाहते हुए भी उसका लहजे पर कंट्रोल ना रहा। किसी की चीज़, ख्वाह वो आपके वालिदैन की हो या किसी और की, बिना इजाज़त ले लेना चोरी ही कहलाती है। तुमने मुझे चोरी के पैसे खिला दिए हैं। तंज़िया कहते हुए अली के चेहरे के ज़ाविये बिगड़े। अब वो गले पर हाथ रख कर बैठा था। नहीं, मुझे बताना तो चाहिए था। अब बाजारी खाने से कुछ हो ना हो, हराम खाकर मेरी तबीयत ख़राब हो जाएगी, दुआ भी कबूल नहीं होगी। वो शिकायती लहजे में अफसोस से कह रहा था। दिल ही दिल में 5 कलमे दोहराए वो अल्लाह ताला से गलती की चोरी का माल खाने पर माफ़ी मांग रहा था। अली, वादा करो तुम ये बात किसी को नहीं बताओगे। वादा करो अली। उसे अपने टेस्ट और क्रिकेट मैच याद आ रहे थे, जिनमें कामयाबी की दुआ करनी थी। वो ज़ेरे लब पढ़ने में मशगूल था जब रमीज़ ने उसका कंधा हिलाकर कहते हुए हाथ अपने हाथ में थाम लिया। पक्का वादा करो, अब भूलना नहीं है। खुद ही बोलता, ज़बरदस्ती वादा लेता, वो हाथ छोड़ते भाग गया। अली वहीं बैठा रह गया। उस दिन वो सारा दिन इसी तरह बैठा रहा। जमात में आकर छुट्टी तक और फिर घर पहुंचने तक भी वो रमीज़ को समझा नहीं सका। उसे मौजू अल्फाज ना मिल सके जिनसे वो उसे कायल करता। मौजू अल्फाज यानी कि उसे कोई सही जुमले याद नहीं आ रहे थे कि वो किस तरह रमीज़ को समझाए कि ये चोरी है। स्कूल से घर पहुंचा तो अली बहुत चुपचाप था।
کھانا کھاتے ہوئے امی نے اس کے خلاف معمول خاموشی محسوس کی تو دریافت کیا، خیریت تو ہے؟ آج باتیں نہیں کر رہے؟ آج امی بالکل خیریت ہے، وہ اپنے خیالات سے نکل لہجے میں بشاشت پیدا کرتا ہوا بولا، اور پھر اسے ایک دم کھانسی آ گئی۔ کیا ہوا؟ صبح تک تو تم بالکل ٹھیک تھے، طبیعت ٹھیک ہے؟ امی نے پانی کا گلاس اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ علی نے گھونٹ بھر کر گلاس واپس رکھ دیا، سوچ دوبارہ چوری کے کھانے کی طرف چلی گئی۔ امی، دوست اگر غلط کام کرے تو کیا کرنا چاہیے؟ اس نے لقمہ بناتے ہوئے پرسوچ انداز میں پوچھا۔ اسے سمجھانا چاہیے بیٹا، منع کرنے چاہیے، پھر بھی نہ مانے تو کسی بڑے کو بتانا چاہیے تاکہ وہ اسے سمجھا سکے۔ امی علی کی الجھن بھانپ گئی تھی، بھانپ گئی یعنی سمجھ گئی تھی۔ سو اطمینان سے مفصل جواب دیا، پھر تھوڑا مسکرا کر اس کی آنکھوں میں جھایا۔ مفصل جواب یعنی پوری طرح ایکسپلین کیا، اچھی طرح سمجھایا اسے۔ کون کیا کر رہا ہے بھائی؟ امی کو تو سب کچھ بتانا چاہیے۔ علی نے سب اپنے خیال سے نکلتے ہوئے اسبات میں سر ہلایا۔ اسبات میں مطلب پازیٹیوٹی میں سر ہلایا یعنی ہاں میں۔ جی امی، دراصل آج یہ ہوا کہ وہ پورا قصہ سناتا چلا گیا اور اس بات پر رکا کہ رمیز کو اپنے گناہ کی شدت کا اندازہ نہیں ہے، اور اس کی امی کو بتانے سے علی کی دوستی یا وعدے پر حرف نہ آئے۔ امی نے پوری توجہ سے اس کی بات سنی اور کہا، بیٹا اچھا کیا جو آپ نے مجھے بتایا۔ سچی دوستی یہی ہے کہ آپ اپنے دوست کو برائی سے روکیں، گناہ کرنے سے باز رکھیں اور بڑوں کو بتائیں تاکہ وہ اپنے بچوں کو صحیح راستے پر چلا سکیں۔ تو پھر علی کی امی نے اسے اطمینان دلایا کہ میں رمیز کی امی سے بات کروں گی اور وہ رمیز کو ٹھیک طریقے سے سمجھا دیں گے۔ اسی شام امی نے رمیز کے گھر جا کر اس کی امی کی تمام باتیں بتائیں اور استدعا کی کہ رمیز کو ڈانٹنے کی بجائے ایک بار تفصیل سے چوری اور اس کے وبال سے آگاہ کیا جائے۔ وبال یعنی جو چوری کے نقصانات ہوتے ہیں، جو چوری کی وجہ سے ہمیں نقصان اور گناہ ملتے ہیں، اس کو اسے سمجھایا جائے۔ علی کو اندازہ تھا کہ رمیز کو کچھ ڈانٹ ضرور پڑے گی اور شاید وہ اس سے ناراض بھی ہو، لیکن وہ یہ بھی جانتا تھا کہ وہ آئندہ چوری جیسے فعل سے توبہ کرے گا۔ دائمی بھلائی کے لیے تھوڑی سی ناراضگی برداشت کرنے میں کیا حرج ہے؟ یہی تو سچی دوستی ہے۔ یعنی علی نے بہت اچھا سوچا کہ تھوڑی دیر کی ناراضگی یا تھوڑی دیر کے لیے جو ڈانٹ پڑے گی رمیز کو، وہ بہتر ہے اس گناہ سے یا اس بری عادت سے جو رمیز کو نہ سمجھانے کی وجہ سے پڑ جاتی اور وہ چوری کے گناہ جیسے جو حرکت ہے وہ بار بار کرتا۔ تو بچوں، اس سے ہمیں بھی یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ ہم کوئی بھی چیز لینا چاہیں تو چلیں ہم ڈانٹ کھا لیں، لیکن ہمیں دوسرے کو پوچھ کر وہ لینی چاہیے، چاہے وہ آپ کی دادی اماں ہوں، نانی اماں ہوں، ماما ہوں، بابا ہوں، یا کوئی بھی گھر میں دادا ابو، نانا ابو، اپنے بڑے بھائی بڑی بہنوں، سب سے پوچھ کر لینی چاہیے۔ تو میرا خیال ہے خیر بچے اس کی پریکٹس ضرور کرتے ہوں گے، اور سب والدین ظاہر ہے کہ اپنے بچوں کو سمجھاتے رہتے ہیں کہ اچھی چیز کرنی چاہیے، بری عادتوں سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہیے، جھوٹ نہیں بولنا چاہیے بغیر کسی وجہ کے۔ اب یہ اس میں تو خیر دکھایا کہ دادی کے پیسے اٹھائے، پیسوں کے علاوہ بھی آپ کوئی بھی چیز لینا چاہیں یا آپ کو کسی کی چیز پسند آ گئی ہے یا آپ کو دل چاہ رہا ہے کہ میں یہ چیز لوں، تو آپ کو اپنے بڑوں کو بتانا چاہیے اور بتا کر چیز لینی چاہیے، کوئی بھی چیز ہو گھر کی۔ تو انشاءاللہ سب بچے آئندہ سے کوشش کریں گے۔ اگر کوئی بچے نہیں بھی کر رہے کوشش، تو وہ اب یہ جانتے ہوئے کہ یہ بہت بڑا گناہ ہے، اللہ تعالیٰ اس سے بہت ناراض ہوتا ہے، اور آپ کی دیکھا جائے تو جب آپ کی عادت پڑ جاتی ہے اور لوگوں کو پتہ چلے کہ آپ چوری جیسا گناہ سرزد کرتے ہیں، تو لوگ اسے پسند نہیں کرتے اور پھر آپ کو برا سمجھا جاتا ہے اور آپ سے کوئی بولنا پسند نہیں کرتا۔ تو انشاءاللہ سب اس سے بچیں گے۔ یہ بہت ہی برا فعل ہے جو ہمیں نہیں کرنا چاہیے۔ تو چلیں بچے، انشاءاللہ آئندہ ہفتے ہم ایک اور نئی سٹوری لے کے آئیں گے جو میں تلاش کروں گی کہ جو بہت ہی اچھی ہو اور جو سب کو پسند آئے۔ اوکے، تو حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، بائے بائے۔